नौजवानों देखो जरा, आज हमारे मुस्लिम माशरे का नौजवान क्या हालात है उसके। चौराहों पर बैठा बदनिगाही कर रहा है, अपने महल्ले के तिकोने अड्डों पर बैठकर हर आने जाने वालियों पर नजर रखता है। क्या हो गया इन नजरों को? वो नजर जो कभी सिर्फ मुस्तफा की दीवानी थी, वो नजर जो कभी सिर्फ रुखे मुस्तफा की आरज़ू करती थी। मालिक अगर कभी दिखाना तो मुस्तफा का चेहरा दिखा देना। आज उस नजर को क्या हो गया कि वो बहक गई है, वो आज रुसवाइयों का सबब बन गई है। मुस्लिम मुआशरे के मुस्लिम नौजवान आज अपने भी रुसवाई कर रहे हैं, इस्लामों को भी, मुस्लिम मुआशरे की भी। आए दिन खबरें आती रहती हैं, फला नौजवान फला के साथ चला गया, हंगामा है, चारों तरफ मुसलमानों की बदनामी हो रही है। यह निगाहें बहकने का मामला था। तुमने अपनी निगाहों से रसूलुल्लाह की शरीयत को रुसवा करने की सोची थी। याद रखना, रसूलुल्लाह की शरीयत पहले भी चमक रही थी, आज भी चमक रही है, लेकिन कोई जब उस शरीयत से हटता है तो रुसवाइयां उसके मुकद्दर में लिख दी जाती है। आज हम जिन रुसवाइयों का सामना कर रहे हैं वो सिर्फ इसलिए है कि ये हमारी निगाहें गुंबद खजरा से हटकर मुआशरे में फैल गई है, इसलिए आज। वरना वो नौजवान भी थे जिन्होंने अपनी निगाहों के तकद्दुस से रसूलुल्लाह के परचम को बुलंद कर दिया। वो नौजवान भी थे कि जिनको खोलते हुए एक कढ़ाव के सामने दो भाइयों को लाया गया और लाकर कहा गया, सुनो, ये खोलता हुआ तेल देख रहे हो, इसके लब के किनारे किनारे पर तुम खड़े हो, सिर्फ एक लम्हा है, बताओ हुजूर को छोड़ते हो कि नहीं छोड़ते हो, रसूलुल्लाह को छोड़ते हो कि नहीं छोड़ते हो। मुस्कुराकर दोनों भाइयों ने जवाब दिया, नादान, हम तो ये आरज़ू रखते हैं कि ये एक जान क्या है, अगर हजारों जाने हो तो रसूलुल्लाह के नाम पर सबको कुर्बान कर दिया जाए। तुम कहते हो कि हुजूर को छोड़ दे, ये जान उन्हीं की है, उन्हीं पर कुर्बान हो जाए तो इससे अच्छे नसीब की बात नहीं। लुटा दी, कूद गए, खोलते हुए तेल में उनकी हड्डियां चमकने लगी। तुम्हें क्या लगता है कि वो तड़पे हैं? तुम्हें क्या लगता है कि वो जख्मी हुए हैं? नहीं मेरे दोस्त, शहीद होने वाले का सिर्फ एक लम्हा होता है। यहां वो गोता लगाता है, जब सर उठाता है तो रसूलुल्लाह उसके सामने नजर आते हैं, आका उसका इस्तिकबाल करते हुए नजर आते हैं। दोनों भाइयों को गोते में लगा दिया, दोनों भाइयों को शहादत हो गई। तीसरा छोटा सा नौजवान, 20 साल की जवानी, कहा इसको भी डाल दो। वजीर ने कहा, बादशाह थोड़ी मोहलत दी जाए, ये नौखेज मालूम होता है, ये अभी नई उम्र का है, हो सकता है इन दोनों ने इसे बहकाया हो तो बहक कर आ गया है, मुझे मोहलत दें, मैं 40 दिन के अंदर इसको शीशे में उतार लूंगा, इसका नशा खत्म कर दूंगा, मुझे मोहलत दी जाए। वजीर से कहा ठीक है, इसको ले जाओ। वजीर अपने घर ले गया, एक महल में, अलग महल में उसको रखा, कहा तुम इस कमरे में रहो। अपनी बेटी के पास पहुंचा, कहा बेटी मैं बादशाह से बहुत इनाम की उम्मीद रखता हूं, सिर्फ एक काम है, तुम्हें एक नौजवान को अपनी मोहब्बत के जाल में फंसाना है, तो मैं अपनी मोहब्बत का जाम पिलाकर उसे रसूलुल्लाह की दहलीज से काट कर अपना गुलाम बना लेना है, अपने मजहब में लाना है, सिर्फ इतना काम है। बेटी ने कहा अब्बा वक्त कितना है? कहा 40 दिन। कहा आप बहुत ज्यादा भोले मालूम होते हैं, मेरा हुस्न वो हुस्न है कि एक झलक पाने के लिए नौजवान गलियों के चक्कर लगाते हैं। क्या ये नौजवान की मजाल है? 40 दिन तो बहुत दूर की बात है, अब्बा 2-4 दिन से ज्यादा नहीं लगे। कहा बेटी तो तुम्हारा भी इम्तिहान है। यहां
رات کا جب سناٹا ہوا، کمرے میں شمع جل رہی ہیں، ماحول بالکل رومانی بنا دیا گیا ہے، اچانک وہ لڑکی سجی سوری خوبصورت تھی، سارے کے سارے پازیب پہنے، خوبصورتی کے سارے ہتھیاروں سے لیس ہو کر اس کمرے میں جیسے ہی پہنچی، پازیب کی جھنک پڑی، جیسے ہی چھم سے پازیب بجا، نوجوان سمجھ گیا ہو نہ ہو اب میرا امتحان کا وقت آ گیا ہے۔ نوجوان نے کچھ نہیں کیا، نہ ادھر نہ ادھر، مصلی بچھایا اور فوراً کا اللہ اکبر اور اللہ کی بارگاہ میں کھڑا ہو گیا، نہ ادھر نہ ادھر، نماز کے لیے کھڑا ہو گیا، سجدے میں جاتا تو آنسو بہتے اور آنسوؤں کے ذریعے وہ رب کی بارگاہ میں کہتا مالک آج بات میری نہیں ہے، اگر میں بہکا تو صرف میں رسوا نہیں ہو جاؤں گا، اگر میں بہکا تو تیرے رسول کا دین بھی رسوا ہو سکتا ہے، تیرے رسول کی تعلیمات بھی رسوا ہو سکتا۔ مالک مجھے طاقت دے کہ میں اتنے خطرناک اس منصوبے سے اپنے ایمان کی حفاظت کر لوں۔ رات کے کئی وقت گزر گیا، نوجوان نیت باندھے ہوئے، صبح ہو گئی، جس حسن اور ناز و ادا کے ساتھ آئی تھی مرجھائی ہوئی چہرے کے ساتھ چلی گئی۔ ابا سے کہا ابا لگتا ہے کہ آج اس کی عبادت کی رات تھی، اس لیے اس نے رات بھر عبادت کی ہے، گھبراؤ نہیں ابھی کئی راتیں ہیں۔ ہر رات دوبارہ گئی، تیسری مرتبہ گئی، راتوں پر راتیں آتی گئی، نوجوان بس احساس کرتا اللہ کے حضور کھڑا ہو جا، مالک تو ہی مدد دینے والا ہے، میری جوانی مجھے فتنے میں نہ ڈال دے، اس لیے اللہ میں تجھ سے مدد مانگ رہا ہوں، مالک مجھے مدد دے، میرے ایمان کی حفاظت کر۔ یہ جوانی ان لڑکیوں کے لیے نہیں ہے، یہ جوانی تو نے اس لیے دی ہے تاکہ تیرے نبی کے قدموں پر قربان کر دی جائے، نثار کر دی جائے۔ اے اللہ مجھے طاقت دے۔ آتی رہی جاتی رہی، ایک وقت گزر گیا، اللہ اکبر، پھر ایک رات وہ بھی آئی کہ جانے والی گئی، مصلی پر اس نے نیت باندھی تو خود بول کر کہتی ہے نوجوان اب سلام پھیر لے اور سن، اب معاملہ دوسرا ہے، سلام پھیر اور مجھے بھی کلمہ پڑھا کر اس نبی تک پہنچا دے جس نبی نے تیری آنکھوں میں فرشتوں جیسی شرم پیدا کر دی ہے، حیا پیدا کر دی ہے۔ نعرہ تکبیر، نعرہ تکبیر، نعرہ رسالت، نعرہ رسالت۔ آستانہ علی قبول شریف، آستانہ علی قبول شریف، حضور صاحب سجادہ۔ حضرات محترم، یہ ہوتا ہے جھک ہی پلکوں کا اثر، کہا مجھے بھی اس نبی تک پہنچا دے جس نبی نے تیرے جیسے انسان کو بھی فرشتہ بنا دیا ہے۔ یہ ہماری نگاہوں کا اثر ہوتا تھا کہ ہماری حیا اور ہماری شرم دیکھ کر لوگ اندازہ لگا لیتے تھے نظریں جھکا کر چل رہا ہے، اتنی بڑی مجمع ہے، ایسی بھیڑ ہے، ہر طرف حسن بکھرا ہے، مگر چلنے والے کو دیکھو، نظریں جھکی ہیں، پلکیں جھکی ہیں، کوئی چیز کی خبر نہیں، الگ دیوانگی میں ہے۔ یاد رکھو یہ کوئی اور نہیں، رسول اللہ کا دیوانہ محسوس ہو رہا ہے، آقا کا غلام محسوس ہو رہا ہے۔